बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ऑनलाइन हेडलाइंस। ईरान ने जोहरी मुआहिदा नहीं किया तो बमबारी होगी, डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर बड़ी धमकी दे दी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दी है कि अगर ईरान ने हमारे साथ जोहरी प्रोग्राम पर मुआहिदा नहीं किया तो बमबारी होगी और तेहरान पर सानवी टैरिफ भी आयद होंगे। गैर मुल्की खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी चैनल को इंटरव्यू में कहा कि अमरीकी और ईरानी ओहदेदार मुज़ाकरात कर रहे थे लेकिन बारहा साबित नहीं हुए। अमरीकी सदर ने कहा कि अगर वो मुआहिदा नहीं करेंगे तो फिर बमबारी होगी, लेकिन एक मौका है, अगर वो मुआहिदा नहीं करेंगे तो मैं 4 साल पहले की सानवी टैरिफ आयद कर दूंगा। याद रहे, डोनाल्ड ट्रंप ने 2017 से 2021 के दौरान अपने दौरे सदारत में ईरान के अमेरिका और आलमी ताकतों के दरमियान 2015 में होने वाले जोहरी मुआहदे से दस्तबरदारी का ऐलान किया था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइली वज़ीर-ए-आज़म की हमास रहनुमाओं को गज़ा से निकलने की पेशकश, साथ ही शराइत भी रख दी। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने फ़लस्तीन की मुज़ाहमती तंजीम हमास के रहनुमाओं को गज़ा से निकलने की पेशकश कर दी, लेकिन साथ एक शर्त भी रख दी। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने एतवार को हमास के रहनुमाओं को गज़ा छोड़ने की पेशकश की, लेकिन शराइत रखी है कि मुसल्लह ग्रुप अपने हथियार डाल दें। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने काबीना इजलास में कहा कि हम जंग के दौरान मुज़ाकरात कर रहे हैं, हम देख रहे हैं कि हमास के मौक़िफ़ में दरारें पड़ रही हैं। नेतन्याहू ने कहा कि हमास अपने हथियार डाल दे तो इसके रहनुमाओं को गज़ा छोड़ने की इजाज़त दे दी जाएगी। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की फ़लस्तीनियों की जबरी बेदखली के डोनाल्ड ट्रंप मंसूबे पर अमल करने की हरदर्मी बरकरार है। दूसरी जानिब इसराइल की जानिब से गज़ा पर हमले भी किए जा रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक ईद के दिन भी गज़ा पर इसराइली फौज के हमले हुए। ईद मनाते हुए फ़लस्तीनियों पर बमबारी की गई, जिसमें बच्चों समेत मज़ीद 30 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए। गज़ा की सिविल डिफेंस एजेंसी के मुताबिक इसराइली फ़ज़ाई हमले में एक घर और बेघर फ़लस्तीनियों के लिए लगाए गए खैमों को निशाना बनाया गया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का अपने पहले गैर मुल्की दौरे पर सऊदी अरब जाने का इम्कान। अमेरिकी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक सदारत संभालने के बाद मई के वस्त में सदर डोनाल्ड ट्रंप अपने पहले गैर मुल्की दौरे पर सऊदी अरब जा सकते हैं। अमेरिकी मीडिया का कहना है कि सऊदी अरब और अमेरिकी हुकाम के दरमियान हाल ही में डोनाल्ड ट्रंप के मुमकिना दौरे पर तबादला ख्याल किया गया है। दूसरी जानिब सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर धमकी देते हुए कहा है कि ईरान पर सानवी टैरिफ से मुतल्लिक फैसला जल्द करूंगा। ईरान मुआहिदा नहीं करता तो इस पर पहले की तरह सानवी टैरिफ आयद करूंगा। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि सोशल मीडिया ऐप टिकटॉक से मुतल्लिक मुआहिदा जल्द तय पाया जाएगा। इसके अलावा वो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि यूक्रेनी सदर मादनी मुआहिदे से पीछे हटना चाहते हैं। उन्होंने ऐसा किया तो इन्हें बड़े मसाइल का सामना करना पड़ेगा। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि यूक्रेन नेटो का रुकन बनना चाहता है लेकिन वो कभी नहीं बन सकेगा। ज़ेलेंस्की समझते हैं कि वो नेटो रुकनीत हासिल नहीं कर सकेंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप रूसी सदर पर बरहम रूसी तेल पर भारी टैरिफ लगाने की धमकी भी दे दी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन पर शदीद गुस्से का इजहार करते हुए कहा कि वो बहुत नाराज और सख्त नाला हैं। उनका ये बयान पुतिन की जानिब से यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की क़यादत पर सवालात उठाने के बाद सामने आया। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने गुज़िश्ता दिनों यूक्रेन को आर्जी इंतज़ामिया के तहत लाने की तजवीज़ दी थी ताकि वहाँ नए इंतखाबात हों और अहम मुआहदे पर दस्तखत किए जा सकें। अमरीकी नशरियाती अदारे NBC के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने इतवार के रोज़ धमकी दी है कि अगर रूस ने यूक्रेन में जंग ख़त्म करने की इनकी कोशिशों में रुकावट डाली तो वो रूसी तेल पर 25 से 50% तक अजाफी टैरिफ आयद कर देंगे। उनका मजीद कहना था कि अगर जंग बंदी ना हुई तो ये टैरिफ 1 माह के अंदर नाफज कर दिया जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि अगर अमेरिका और रूस के माबैन यूक्रेन में खूनरेजी रोकने का मुआहदा तय ना हो सका
اور اگر انہیں لگا کہ اس میں روس کی غلطی ہے تو وہ روسی تیل پر اضافی ٹیرف عائد کر دیں گے۔ امریکی صدر نے واضح کر دیا ہے کہ اگر کوئی روس سے تیل خریدے گا تو وہ امریکہ میں کاروبار نہیں کر سکے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے مزید کہا کہ وہ رواں ہفتے روسی صدر ولادیمیر پیوٹن سے بات کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ انہوں نے تسلیم کیا کہ پیوٹن جانتے ہیں کہ وہ ان سے سخت ناراض ہیں، لیکن ساتھ ہی کہا کہ ان کا روسی صدر کے ساتھ بہت اچھا تعلق ہے اور اگر پیوٹن درست فیصلہ کریں گے تو میرا غصہ جلد ختم ہو جائے گا۔ یہ بیان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب ٹرمپ نے اپنی انتخابی مہم کے دوران بارہا یوکرین جنگ کو بے وقوفانہ قرار دیتے ہوئے اسے جلد ختم کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے خود یوکرین میں نئے انتخابات کا مطالبہ کیا تھا اور یوکرینی صدر زیلنسکی کو ایک آمر قرار دیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی بمباری کی دھمکی کے بعد ایران نے میزائل تیار کر لیے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو دھمکی دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر ایران نے جوہری ہتھیار بنانے کا سلسلہ جاری رکھا تو اس پر بمباری کی جائے گی۔ امریکی صدر کی اس دھمکی کے کچھ ہی گھنٹے بعد ایران کا رد عمل بھی سامنے آ گیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکی صدر کی دھمکی کا جواب ایران نے میزائل تیار کر کے دیا ہے۔ ایران کے سرکاری میڈیا کے مطابق ایران کی مسلح افواج نے ایسے میزائل تیار کر لیے ہیں جو دنیا بھر میں امریکہ سے منسلک پوزیشنوں کو نشانہ بنانے کی آپریشنل صلاحیت رکھتے ہیں۔ ایرانی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق دعویٰ کیا گیا ہے کہ ان میزائلوں کی اچھی خاصی تعداد ملک بھر میں زیر زمین بکھری ہوئی تنصیبات میں موجود ہے۔ یہ فضائی حملوں کو برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ واضح ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ہفتے کی رات ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ اگر وہ معاہدہ نہیں کرتے تو بمباری ہوگی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران پر مزید دباؤ ڈالنے کے لیے ثانوی اقتصادی پابندیاں لگانے کی بھی دھمکی دی تھی۔ علاوہ ازیں گزشتہ دنوں امریکی صدر کی جانب سے ایران کو خبردار کیا گیا تھا کہ اگر ایران جوہری معاہدہ کرنے میں ناکام رہا تو اسے سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل غزہ پر حملے بند کر کے جنگ بندی پر عمل کرے۔ ایمانوئل میکرون فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے اسرائیل سے غزہ پر حملے بند کر کے جنگ بندی پر عمل کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق فرانسیسی صدر میکرون کا اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا تھا۔ فرانسیسی صدر نے اسرائیل سے لبنان میں جنگ بندی پر سختی سے عمل کرنے کا بھی مطالبہ کیا، جبکہ اسرائیل کی جانب سے لبنان میں بیروت اور جنوبی مضافاتی علاقوں میں بمباری کا سلسلہ جاری ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ دنوں لبنانی صدر نے اپنے دورہ فرانس میں فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون سے ملاقات کے دوران اسرائیلی جارحیت کے حوالے سے بات چیت کی تھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیلی حملے جاری، 5 بچوں سمیت 20 فلسطینی شہید۔ غزہ میں عید کی خوشیاں ماتم میں تبدیل، فلسطینیوں کے لیے ایک اور عید المناک یاد کے ساتھ آئی جہاں اسرائیلی کم از کم 20 افراد شہید ہو گئے، جن میں 5 بچے بھی شامل ہیں۔ غزہ کے باشندے روایتی عید کی خوشیوں کی بجائے فضائی حملوں، تباہ شدہ گھروں اور جنازوں کا سامنا کر رہے ہیں۔ عالمی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق خان یونس میں صبح ہونے والے ایک فضائی حملے میں 8 فلسطینی شہید ہو گئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل میں ہزاروں افراد کا وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف مظاہرہ۔ تل ابیب میں وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف بڑا احتجاجی مظاہرہ کیا گیا جس میں ہزاروں افراد سڑکوں پر نکل آئے۔ اسرائیلی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ شب تل ابیب اور دیگر شہروں میں ہزاروں شہریوں نے نیتن یاہو کی حکومت کے خلاف بھرپور احتجاج کیا۔ مظاہرین نے غزہ جنگ بندی معاہدے کو مکمل کرنے اور وہاں موجود باقی اسرائیلی یرغمالیوں کی بحفاظت واپسی کا مطالبہ کیا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔